स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं शिफा क्लिनिक, शुगर का मुकम्मल इलाज, डायलिसिस से छुटकारा। हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स का सिर्फ एक ही मकसद, हर गरीब और साहिब इस्तिताअत उम्मत मुस्लिमा का हज और उम्रा कम से कम रकम में अदा हो। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल खादर। आइए 22 दिसंबर की देखते हैं स्पीड न्यूज़। गजा में बेघर अफराद को पनाह देने वाले स्कूल पर इसराइल ने फिर किया हमला, मजीद 1 दर्जन शहीद। वहीं हमास ने कहा गजा में जंगबंदी मुआहिदा करीब। अहले गजा पर इसराइल ने ढाई क़यामत, अब गजा में पानी की फराहमी को कर रहा महदूद। पानी की फराहमी पर इसराइली पाबंदी को इंसानी हुकूक की तंजीमों ने करार दिया कत्ले आम के मुतरादिफ। ये जुल्म है, जंग नहीं। ईसाइयों के रूहानी पेशवा पोप फ्रांसिस ने गजा में बमबारी को करार दिया जुल्म व नस्ल कुशी। इसराइल ने पोप पर दोहरे मियार का लगाया इल्जाम। इसराइल पर हौसी मिसाइलों का कहर, इसराइली कैपिटल सिटी पर दागे बैलिस्टिक मिसाइल, दहल उठा तेल अवीव, हमला रोकने में इसराइल नाकाम, दर्जनों सहियोनी जख्मी। साल साल से तबाहशुदा शाम की तामीर 9 के लिए तुर्किया करेगा मदद। तुर्क सदर एर्दोआन का बयान, नए आइन की तश्कील के लिए दमश्क की मदद करने की भी कही बात। जर्मनी में भयानक हादसा, क्रिसमस मार्केट में तेज रफ्तार गाड़ी ने लोगों को कुचल डाला, 5 अफराद हलाक, 80 दीगर जख्मी। 50 साला हमलावर सऊदी डॉक्टर गिरफ्तार। पहले से ही तेल से मालामाल सऊदी अरब को लगा एक और बड़ा जैकपॉट। ऑयल फील्ड से मिला व्हाइट गोल्ड सा लिथियम, सऊदी अरब की बदल जाएगी तकदीर। गैर मुल्कियों के खिलाफ सऊदी अरब में क्रैकडाउन जारी, अकामा, सरहदों और मुलाजिमत के ज़वाबित की खिलाफ वर्जी पर एक हफ्ते में 20,000 से ज्यादा अफराद गिरफ्तार। खलीजी मुल्क कुवैत में हाला मोदी प्रोग्राम, पीएम मोदी का खिताब। वहीं दी ऑर्डर ऑफ मुबारक अल कबीर, कुवैत के आला तरीन एजाज से नवाजे गए पीएम मोदी। अमेरिका में इस्राइली कंपनी पेगासस स्पाईवेयर कसूरवार करार, भारत में कांग्रेस ने उठाया सवाल, मोदी सरकार से जवाब किया तलब, साथ ही सुप्रीम कोर्ट से लगाई उम्मीद। क्रेडिट कार्ड यूजर्स के लिए अहम खबर, सुप्रीम कोर्ट का बड़ा ऐलान, लेट पेमेंट्स करने वाले हो जाए होशियार। लेट पेमेंट्स पर अब 30 नहीं बल्कि लगेगा 50% इंटरेस्ट। पार्लियामेंट इहाते में धक्का मुक्की मामले की जांच करेगी क्राइम ब्रांच। बीजेपी व कांग्रेस दोनों की शिकायत की जांच, राहुल गांधी से भी होगी पूछताछ। अमित शाह को पागल कुत्ते ने काटा, सेंट्रल मिनिस्टर के अंबेडकर रिमार्क पर कर्नाटक मिनिस्टर प्रियंक खरगे का बयान, कहा जितना पढ़ोगे अंबेडकर फलसफा, आरएसएस का नजरिया उतना होगा कम। महाराष्ट्र हुकूमत के वुज़रा में कलमदानों की तकसीम, सीएम फडणवीस के पास होम मिनिस्ट्री, शिंदे को मिला अर्बन डेवलपमेंट और अजित पवार को महकमे खजाना। मुसलमानों के खिलाफ जहर उगलने वाले नितेश राणे को भी महाराष्ट्र काबीना में मिला ओहदा। एमएलए अबू आसिम ने कहा अमन व अमान की उम्मीद हो जाएगी खत्म। चाइल्ड मैरिज के खिलाफ आसाम हुकूमत की कार्रवाई तेज, सीएम हेमंत बिस्वा ने कहा आसाम में गुज़िश्ता 24 घंटों के अंदर 416 अफराद गिरफ्तार। दस्तूर साज BR अम्बेडकर के एजाज में 24 दिसंबर को कांग्रेस पार्टी मुल्क भर में निकालेगी अम्बेडकर सम्मान मार्च, अमित शाह के इस्तीफे का करेंगे मुतालबा। दिल्ली में गुज़िश्ता दिनों कई स्कूलों में बम की धमकियां, पुलिस ने किया बड़ा इंकशाफ, कहा स्कूलों को बम से उड़ाने की धमकी, तुलबा की कारस्तानी, एग्जाम मुलतवी कराना था इरादा। उत्तर प्रदेश के बहरेच में तहसीलदार की कार ने बाइक सवार को 35 किलोमीटर तक घसीटा, गरीब शख्स फौत, तहसीलदार की कार का ड्राइवर गिरफ्तार। तेलंगाना असेंबली में सीएम रेवंत रेड्डी और अकबरुद्दीन ओवैसी के एक्टर अल्लू अर्जुन पर इल्जामात व तनकीदें, एक्टर ने दिया जवाब, कहा सभी इल्जामात झूठे, गलत मालूमात, किरदार को मारने की कोशिश। फिल्म की तशहीर से ज्यादा अवाम की हिफाजत अहम, तेलंगाना डीजीपी का बयान, कहा हमें ज़ाती तौर पर अल्लू अर्जुन से कुछ नहीं, मशहूर शख्सियात को अवाम के तैन होना चाहिए ज्यादा जिम्मेदार। ओल्ड सिटी मेट्रो प्रोजेक्ट जायदाद हुसूल के लिए मुआवजे का अमल शुरू, 81,000 रुपए फी मुरब्बा गज के हिसाब से जमीन की कीमत के साथ अलहदा तामीरात की कीमत की जाएगी अदा।
فارمولائی کار ریس اسکیم کی اینٹی کرپشن بیورو نے شروع کی تحقیقات۔ مبینہ منی لانڈرنگ کیس میں اب آئندہ ہفتے کے ٹی آر کو ای ڈی کا سمن متوقع۔ مسلم وزیر نہ ہونا تاج کے بغیر تلنگانہ۔ ایم ایل سی کویتا نے اقلیتی عہدوں کو نظر انداز کرنے پر کانگریس پر کی تنقید، ساتھ ہی کہا عامر علی خان کے وزیر بننے سے کوئی اعتراض نہیں۔ حیدرآباد میں نیو ایئر سیلیبریشن کو لے کر سٹی پولیس کمشنر نے جاری کی گائیڈ لائنز۔ سال نو کی تقاریب میں فحش حرکات، منشیات و بڑی آواز میں موسیقی پر پابندی۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ بی بی این چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ شفا کلینک دور حاضر کے مختلف امراض کے مکمل علاج کی ضمانت۔ شوگر چاہے کتنی ہی پرانی کیوں نہ ہو، شوگر کا علاج ممکن ہے۔ آپ کا انسولین بھی چھوٹ سکتا ہے، کڈنی پرابلم بھی ہوگا کنٹرول، ڈائلیسس کروانے کی نہیں پڑے گی ضرورت۔ ایک بار رابطہ کر کے دیکھیے۔ شوگر اور بی پی کے لیے لائف لانگ نہیں لینی پڑے گی دوائی۔ ڈائبیٹک فوڈ، شوگر کے زخم اور دیگر سکن انفیکشنز کا بھی ہوگا مکمل علاج۔ مزید تاخیر کیے بغیر ڈاکٹر محمد پاشا خان سے کریں ملاقات۔ گارنٹی ٹریٹمنٹ، شفا کلینک، کوکٹ پلی اور ٹولی چوک۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا صرف ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ بھروسہ آپ کا، خدمت ہماری۔ عمرہ کا اپنا سفر ہمارے ساتھ طے کریں۔ حیدرآباد سے جدہ اور جدہ سے حیدرآباد تک ہماری مکمل ذمہ داری کے ساتھ۔ سٹار اور ڈیلکس عمرہ پیکیجز، ڈائریکٹ فلائٹ، روزانہ 3 وقت کا لذیذ حیدرآبادی کھانا، عالم دین کی رہنمائی میں 2 دفعہ عمرہ کی ادائیگی، 300 میٹرز مکہ اور 100 میٹرز مدینہ کے سٹار ہوٹلز میں قیام، مکہ اور مدینہ کی خصوصی زیارتیں، لانڈری سروس، اے سی بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ، ہینڈ بیگ، احرام، زمزم، سم کارڈ کا فری گفٹ۔ اس کے ساتھ زیادہ زیارتوں کی سہولت بھی موجود۔ امام اور مؤذن صاحبان کے لیے خاص ڈسکاؤنٹ۔ بزرگ حضرات کے لیے ایک پرسنل خدمت گزار حیدرآباد سے حیدرآباد تک ہمیشہ رہے گا۔ اسکول، کالج اسٹوڈنٹس اور ٹیچرز کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ۔ انبیاء کرام کی زیارتیں جس میں بغداد، نجف، کربلا کا مکمل پیکج کم سے کم پرائز میں۔ اگر آپ 3 مہینے پہلے بکنگ کرتے ہیں تو 13% اور رمضان عمرہ بکنگ بھی پہلے کروانے پر زبردست ڈسکاؤنٹ رہے گا۔ کینیڈا، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، یورپ کے وزٹ اور ورک پرمٹ ویزا کی سہولت بھی سکسیس گارنٹی کے ساتھ دستیاب ہے۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، سبحان کالونی، بلہ گڑا، حیدرآباد۔